मुल्क के सबसे मारूफ तरीन सहाफ़ी इमरान रियाज को काजी फ़ाइज़ ईसा ने पहचानने से इनकार कर दिया। इसकी पीछे वजूहात क्या हैं? पाकिस्तान जनवरी जैसे सर्दी के महीने में लोड शेडिंग का शिकार और अंधेरों में क्यों है? इमरान खान और बुशरा बीबी के लिए एक बड़ी मुश्किल आ गई। किस केस में उनके ऊपर क्या होने जा रहा है? वज़ीर आज़म अनवार उल हक काकड़ ने बलोचों को जालिम करार दे दिया। क्या ये मजलूम जालिम है या हुक्मरान जालिम है? आज हम इसके ऊपर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरख धंधा अबरार कुरैशी। आपसे मुखातिब हूँ। क्या आप इस बात का तसव्वुर कर सकते हैं कि मुल्क के सबसे बड़े मनसब के ऊपर बैठे हुए जो आईन पाकिस्तान के मुहाफ़िज़ हैं, जिन्होंने कौम को सबको इंसाफ देना है, जिनका नाम चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा है, दूसरी तरफ सहाफ़त के शुबे से तल्लक रखने वाले मज़लूम सहाफ़ी इमरान रियाज खान जो कि नहायत ही पॉपुलर हैं, उन्हें काजी फ़ाइज़ ईसा ना जानते हों? जी बिल्कुल, वो नहीं जानते और उन्होंने इमरान रियाज खान को पहचानने से इनकार किया। उन्होंने शोएब शाहीन के साथ एक दिलचस्प मुकालमा किया है। मैं चाहता हूँ कि ये आपकी नज़र किया जाए, पढ़ा जाए इसको। चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने इस्तफसार किया कि आपने इमरान रियाज का जिक्र भी किया, ये कौन है? क्या इमरान रियाज अब भी लापता है? काजी फ़ाइज़ ईसा कह रहे हैं। जिस पर शोएब शाहीन ने जवाब दिया कि अब लापता नहीं, मगर जब घर वापस आए तो हालत बड़ी गैर थी। चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि क्या इमरान रियाज असर रसूख वाले नहीं? क्या मतीउल्लाह जान अगवा नहीं हुए थे? आप मतीउल्लाह जान और असद तूर का नाम शामिल क्यों नहीं करते? वो चाहते हैं कि अपनी जो मेरी पसंद वाले सहाफ़ी हैं उनका नाम क्यों नहीं हुआ, जबकि मतीउल्लाह जान को अगवा किया गया, इमरान खान ने नोटिस लिया, वापस आ गए अफ़गानिस्तान के आसपास से। और फिर असद तूर जो थे उनको थप्पड़ मारे गए थे, या आई थिंक बाजू भी उनका टूटा था, वो भी गलत था। कहते हैं कि आप उन लोगों का नाम नहीं ले रहे जो इस बात पर खड़े ही नहीं कि वो अगवा हुए। मतीउल्लाह जान और असद तूर तो नहीं कहा कि वो शुमाली इलाका जात गए थे। यानी कि काजी फ़ाइज़ ईसा को लगता है कि जो इमरान रियाज है वो तो अगवा ही नहीं हुआ था। शोएब शाहीन ने कहा कि मैं मतीउल्लाह जान के केस में पेश हुआ था चीफ साहब। बलोच लापता अफराद का मामला भी हमने दरख्वास्त में उठाया है, तब भी जुल्म हुआ था। मज़ामत करता हूँ। जस्टिस मुसर्रत अलाली ने रिमार्क्स दिए कि अब आप मज़ामत कर रहे हैं जब आपके साथ भी हो रहा है। कहते हैं कि जब आपके साथ भी वैसा हो रहा है तो तब आप मज़ामत करते हैं, वरना आप ऐसे नहीं करते थे। चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने रिमार्क्स दिए कि जिन दो सहाफ़ियों का मैं जिक्र कर रहा हूँ वो किसी जमात से वाबस्तगी नहीं रखते। ये दो सहाफ़ी आज़ाद तस्वर किए जाते हैं। अगर आप बिला तफरीक सब के नाम शामिल करते तो आपकी दरख्वास्त जानदार होती। लापता अफराद से मुतल्लिक धरना चल रहा है, उसका जिक्र दरख्वास्त में क्यों नहीं? अब ये जो दो सहाफ़ी हैं उनका जिक्र इसलिए नहीं कि वो घर हैं, शाश बशाश हैं, सारी चीज़ें अच्छे से कर रहे हैं। वो भाई आप गड़े मुर्दे क्यों उखाड़ रहे हैं? और फिर जो अब की बात है वो करें। आप माजी में जाके भट्टो साहब को कब्र में इंसाफ देना चाहते हैं, इसी तरह से साबका सहाफ़ियों को इंसाफ देना चाहते हैं, जबकि उनको तो इंसाफ जो मिलना था वो मिल चुका। बात इमरान रियाज की हो रही है और आप अपना पर्सनल इंटरेस्ट दिखा रहे हैं और इतना बड़ा झूठ बोल रहे हैं और तकब्बुर कर रहे हैं काजी फ़ाइज़ ईसा साहब कि इमरान रियाज कौन है। फिर कहते हैं शोएब शाहीन ने कहा कि मेरी दरख्वास्त पहले की है, पुलिस ने बलोच मुजाहिरीन के साथ जुल्म किया, बलोच मुजाहिरीन का केस भी आपके सामने रखूंगा। चीफ जस्टिस फ़ाइज़ ईसा ने रिमार्क्स दिए कि एक और दरख्वास्त दायर करने में कितना वक्त लगता है, मफरूज़ों पर कार्रवाई नहीं कर सकते, बलोच मुजाहिरीन से मुतल्लिक दरख्वास्त दायर करें। ये आखिर में उन्होंने अच्छी बात कही कि दरख्वास्त दायर करें ताकि मफरूज़ों के ऊपर बात नहीं होगी। इतना तो टाइम लगता नहीं दरख्वास्त दायर करने के ऊपर। तो काजी साहब अगर ये दरख्वास्त दायर भी हो जाएगी तो आपके पाँव के नीचे से ज़मीन निकल जाएगी जब उनके हक में आप फैसला देने की कोशिश करेंगे। आप में इतनी सख्त नहीं है कि आप बलोचों को इंसाफ दे सकें। बलोच होते हुए, बलोची होते हुए, सरदार होते हुए, बड़े बाप के बेटे होते हुए, बड़े मनसब पे बैठ के चीफ जस्टिस होते हुए और सुप्रीम कोर्ट के सरबराह होते हुए, इंसाफ करने वालों का सरबराह होते हुए आप नहीं कर सकेंगे। दरख्वास्तें बहुत दायर हुई हैं, लेकिन आप जो मर गए हैं उन्हें इंसाफ भी नहीं दे सकते। जिंदा को तो इंसाफ देने की तरफ आप जाते नहीं। इमरान खान और बुशरा बीबी के लिए एक मुश्किल इस नौयत की है कि जज साहब ने फैसला कर लिया है कि हम जो हैं वो इमरान खान और बुशरा बेगम पर फर्द जुर्म आयद करेंगे और जुडिशल मजिस्ट्रेट कुदरतुल्लाह शहाब ने 10 जनवरी को फर्द जुर्म आयद करने का फैसला किया है। 11 के बाद तो ट्रायल शुरू होगा उस केस का जो साइफर वाला है, और उससे पहले इन्होंने फैसला कर लिया है ये इनका
نکاح میں عدت اور عدت میں نکاح اور فلسفہ جو تھا، اگر آپ نے ان کے اوپر فرد جرم عائد کرنی ہے تو انہوں نے تو اللہ سے رجوع کر لیا تھا، مولوی صاحب سے بھی رجوع کر لیا تھا، عدت کے اندر اگر نکاح ہوا تھا تو انہوں نے دوبارہ نکاح پڑھ لیا تھا، اس کا فدیہ ہوتا ہے یا جرمانہ ہوتا ہے یا جو بھی شرعی اس کی سزا ہے وہ ملنی چاہیے۔ آپ کو کیا لگا، آپ اس قاضی کو کیوں نہیں پوچھتے، اس مولوی کو کیوں نہیں بلاتے جو بڑے بڑے فلسفے بیان کر رہا ہے کہ میں نے جب نکاح پڑھایا تو تب عدت ابھی پوری نہیں ہوئی تھی تو نکاح ہو گیا تو جب آپ کو پتہ چلا تو آپ نے بتا دیا تو عمران خان اور بشرا بی بی نے دوبارہ نکاح کر لیا۔ اب اگر وہ چیزیں سلجھ گئی ہیں تو آپ اس نکاح اور عدت والے معاملے میں کیا سزا دیں گے، کیوں سزا دینا چاہتے ہیں؟ یہ معاملہ تو اللہ کے نزدیک ہے، وہ تو مریں گے، قبر میں جائیں گے تو تب ان سے پوچھا جائے گا کہ بھائی لوگوں آپ نے یہ کیوں کیا تھا، وہ فرشتے جانے، اللہ کی ذات جانے، بشرا بی بی جانے، عمران خان جانے۔ تو عدت میں نکاح والا معاملہ جب میں بات کرتا ہوں، یقین جانے مجھے لندن کے بڑے بڑے ہوٹل یاد آتے ہیں، بڑے کیفیٹیریے یاد آتے ہیں، کچھ لوگ ذہن میں آتے ہیں، میرے کوٹ کے اوپر کافی گرا دینے والے یاد آتے ہیں، وہ میٹنگ یاد آتی ہے، وہ ڈیل یاد آتی ہے کہ جب 2 نکاح نامے آج سے 4 5 6 ماہ پہلے مجھے بھیج دیے گئے تھے۔ یہ جو کیس آج آپ سن رہے ہیں نا، ہمیں بھی کہا گیا تھا لیکن دل کرتا ہے کہہ دوں، پھر سوچتا ہوں کچھ راز رہنے دیتا ہوں، اور ہزاروں ڈالرز کی آفر تھی، پھر ہماری بات کو کون مانے گا، کون سنے گا، بڑی بڑی کہانیاں ہیں۔ تو یہ بڑے عرصے سے چیزیں ہو رہی تھی، زندہ مرغیاں جلانے والی، 7 بچیوں کو بلی چڑھانا، عدت میں نکاح والی کہانی، ٹیرین جیڈ والا کیس، پتہ نہیں کیا کیا پوری فہرست دی گئی تھی ہمیں، آپ ہمارے ساتھ ملیں اور عمران خان کے خلاف کی آپ یہ باتیں کریں تو ہم آپ کو یہ بھی دیں گے، فلاں چیز بھی دیں گے، آپ کی ریٹنگ بڑی اچھی ہے، فلاں چیزیں ہیں۔ بہرحال کبھی زندگی میں وقت آیا تو بتا ہی دیں گے سارے نام بھی اور ساری چیزیں۔ تو دیکھتے ہیں عدت میں یہ جو نکاح والا معاملہ ہے، اس میں عمران خان کو کیا سزا ہونی اور کس نوعیت کی فرد جرم عائد کریں گے، چونکہ عمران نے کرپشن کی کوئی نہیں، عدت میں نکاح والا معاملہ لیا، القادر ٹرسٹ سے لینا دینا کوئی نہیں تھا، اس معاملے کو انہوں نے وہ بنا لیا جی اس میں کرپشن ہوئی ہے، جبکہ پیسے سپریم کورٹ کے اکاؤنٹس کے اندر پڑے ہیں۔ پھر آپ سائفر کو لے کے آئے، سائفر کے اوپر جناب فیصلہ بھی آ گیا، جو عطر مین اللہ تھی انہوں نے کہہ دیا اس میں عمران خان معصوم ہے، کچھ نہیں ہو سکتا، ٹرائل بھی روک دیا گیا۔ تو عمران خان کے اوپر آپ نے جتنے کیسز بنائے اس میں نہ صرف آپ نے یہ ثابت کیا کہ یہ معصوم ہے، اور یہ بھی ثابت کیا کہ یہ کرپٹ نہیں ہے، یہ دیانتدار آدمی ہے، اور آپ لوگوں کے جتنے بھی ارادے اور چیزیں ہیں جو آپ نے کیا ہے وہ عمران خان کی فیور میں گیا ہے، اور عمران خان نے عوام کی ہمدردیاں سمیٹی ہیں۔ تو آپ دیکھتے ہیں کہ اس کیس میں سزا دے کے کیا کر لیں گے، لیکن لگتا یہ ہے کہ آپ لمبے عرصے تک اندر رکھنا چاہتے ہیں۔ لیکن شیر افضل مروت دبئی سے واپس آئے تو انہوں نے کہا کہ عمران خان 20 روز میں باہر آ جائے گا، پتہ نہیں انہوں نے کس سے وہ بات کی۔ آپ پیک کے اوپر جا کے ساری ظلم، ناانصافیاں، زیادتیاں کر رہے ہیں، وہ اپنی اپنی جگہ کے اوپر ڈٹے ہوئے ہیں، باہر نکلیں، مائک لیں، سول کپڑوں میں چلے جائیں، سروے کروائیں، آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ پاکستان کی عوام کہاں ہیں اور کس کے ساتھ ہیں۔ پھر آپ دیکھیے جناب وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ بلوچ جو ہیں وہ ظالم ہیں، آپ کو انویسٹیگیٹو جرنلزم نہیں آتا، ان کے اوپر کوئی ظلم نہیں ہوا۔ وہ بھائی آپ بھی تو کسی دور میں یہی کہتے تھے، مسنگ پرسنس کی بات کرتے تھے، ساری چیزیں ہوتی تھی، اور آج آپ کو جو ہے وہ لگ رہا ہے کہ یہ مظلوم نہیں ہے بلکہ یہ ظالم ہیں۔ تو انوار الحق کاکڑ صاحب، نگران وزیر اعظم، آپ تھوڑے وقت کے لیے رہیں گے، بعد میں مر بھی جائیں گے، کم از کم آپ اپنے علاقے کے لوگوں کے حق میں آواز نہیں اٹھا سکے تو کس کے لیے اٹھائیں گے؟ اور اگر یہ ظالم ہیں تو انہوں نے جو ظلم کیے ہیں وہ اتنے بڑے ادارے ہیں، ساری چیزیں ہیں، تو ان کو بتائیں، سامنے لائیں، ایویڈنس قوم کو بتائیں تاکہ ہم بھی ان کو مظلوم نہ سمجھیں، ظالم سمجھیں، اور ان کے اوپر بات کرنا چھوڑ دیں یا ان کے حق میں۔ پاکستان اندھیروں میں چلا گیا وہ اس طرح سے کہ آپ دیکھیں کہ جنوری کا مہینہ ہے اور اسلام آباد کیپٹل جیسے علاقے میں اور پورے پاکستان میں 1 گھنٹہ بجلی آتی ہے، 1 گھنٹہ چلی جاتی ہے۔ اس کی وجہ ملک کے اندر معاشی حالات کا اچھا نہ ہونا، سیاسی عدم استحکام کا ہونا، معاشی عدم استحکام کا ہونا، کیونکہ بجلی کی پیداوار سردیوں جیسے مہینے میں اگر کم ہے تو کل جب گرمیاں ہوں گی تو سردیوں میں اگر یہ حالت ہے، یہ بچت نہیں کر رہے، بجلی کی پیداوار ہی نہیں ہو رہی، تو یہ الیکشن نہ کروائیں یا الیکشن میں دھاندلی کریں، عوامی مینڈیٹ لے کے کوئی حکومت نہ آئے اور جس کے پاس عوامی مینڈیٹ ہو اس کو باہر رکھنے کی کوشش کریں، یا جس کو عوام مینڈیٹ دے دیں اس کے ساتھ دھاندلی کر کے
ठहराने की कोशिश करेंगे, ये मुल्क नहीं चलेगा भाईजान। आपके हाथ बंद जाएंगे, आप कुछ नहीं कर सकेंगे। सिंपल फार्मूला है, सियासी अदम इस्तेकाम जब तक रहेगा, अवामी मैंडेट वाली हुकूमत को आप तस्लीम नहीं करेंगे तो मुल्क में माशी इस्तेकाम नहीं आएगा। तो ये आपकी मजबूरियां हैं। आप इतने बड़े तरक्की याफ्ता तो मुल्क है नहीं है, सोर्स आपके पास है कोई नहीं है इनकम का, इंडस्ट्रियां बंद हैं, बिजली जैसी जो चीज़ है वो हर घंटे आपको बंद इसलिए करनी पड़ती है कि उसकी पैदावार कम हो चुकी है, जंग कोई हो नहीं रही, डॉलर जंग के नाम के ऊपर आपको मिल नहीं रहे। तो देखते हैं कि कब तक ये चीज़ें होती रहेंगी। लेकिन ये तशवीशनाक बात है कि जनवरी जैसे महीने में 1 घंटा बिजली मिले और 1 घंटा बिजली चली जाए। अपना ख्याल रखिएगा, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और उसके ऊपर हम लाइव सेशन भी किया करेंगे, उसमें आपकी के साथ बातचीत भी होगी, सवालात भी होंगे। तो फिर इंशाल्लाह मिलेंगे। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।